बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। आई एम तैमूर परदेसी tamooracademy.com के नाम से एक और न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इंशाल्लाह आज मैं इस वीडियो में एक इंटरव्यू करूँगा, जैसा कि मैंने पहले पोस्ट की थी कि मैं इंशाल्लाह अब इंटरव्यू की सीरीज़ एक स्टार्ट करने लगा हूँ, जिसमें पाकिस्तान के टॉप फ्रीलांसर, यूट्यूबर, एफिलिएट मार्केटर, ब्लॉगर, जो भी ऑनलाइन फील्ड से रिलेटेड हैं, जो ऑनलाइन अर्निंग करते हैं या लोगों की खिदमत कर रहे हैं, हम इंशाल्लाह उन लोगों से आपको मुतारफ़ करवाएंगे, उनका इंटरव्यू करेंगे और हम सीखेंगे वो लोग किस तरह अपनी ज़िंदगी में कामयाब हुए और आजकल वो क्या कर रहे हैं। तो अभी मेरे पास बहुत ही प्यारे गेस्ट हैं हमारे, मेरे बहुत प्यारे भाई लियाकत अली, जिनको लियाकत ईगल के नाम से जाना जाता है ऑनलाइन फील्ड में। अब इनसे पूछेंगे कि किस तरह एक वेटर से एक सक्सेसफुल ये बिजनेसमैन, ऑनलाइन एंटरप्रेन्योर और ये ब्लॉगर, यूट्यूबर, एफिलिएट मार्केटर और किस तरह ये एक टीचर बने। अस्सलाम वालेकुम लियाकत भाई। जी वालेकुम अस्सलाम तैमूर भाई। तो लियाकत भाई आप बता दें किस तरह आप लियाकत अली से लियाकत ईगल बने और किस तरह आप ऑनलाइन फील्ड में आए और किस तरह आप फिर कामयाब हुए और माशाल्लाह लाखों लोगों को आप पढ़ा चुके हैं और किस तरह वो काम कर रहे हैं। जी तैमूर भाई, सबसे पहले तो आपको तो अच्छे से पता ही है सारी स्टोरी, बट अब ये ऑडियंस को बताते हैं कि मैं यार एक वेटर था, होटल पे काम करते थे, बर्तन धोते थे साथ में, तो बड़ा तंग था लाइफ से, क्योंकि वेटर की वो ख़ास ज़िंदगी होती नहीं है तैमूर भाई, आपको पता है गालियाँ सबसे ज़्यादा वहाँ पड़ती हैं। तो मैं आगे एक ही दुआ करता था कि या अल्लाह किसी दफ्तर चलवा दे, भावें चपड़ासी लवा दे, अब पढ़ने तो जान छुड़ा दे, पर अल्लाह की ज़ात को कुछ और ही मंजूर था। तो मैंने एक जगह पे ऐड देखा कि घर बैठे 30,000 रुपये महाना कमाएँ। तो तैमूर भाई चला गया मैं वहाँ पे। उन्होंने मांगा 12,000 रुपया पहले तो मुझसे, मैंने उनको दिया 12,000 रुपया। उन्होंने कहा घर बैठ के ऐड देखने, मैं नेट भी लगा लिया, उस वक्त वाई ड्राइव की USBs आती थी, वो अभी औखा सौखा लगवाया, घर पे बैठ के 3-3 घंटे ऐड देखे। पहले महीने पैसे लेने के, उन्होंने कहा जी पहले महीने पेमेंट आपको नहीं मिलेगी, पेमेंट मिलनी है अगले महीने। तो तैमूर भाई फिर अगले महीने 36,000 रुपया मेरा बनता था, मैं लेने गया, वहाँ पर कंपनी नहीं थी। अच्छा, आई वॉज शॉक्ड कि ये क्या हुआ। पर फिर मैंने जब देखा कि वहाँ पर मेरे जैसे 100-150 और नमूने भी थे जो इस स्कैम का शिकार हुए, तो बड़ा दिल बर्दाश्त हुआ। घर आया, घर आके फिर 3-4 दिन तो हाजमा ही नहीं हुआ ना कि ये हुआ क्या है। फिर इंटरनेट पे सर्च करना शुरू किया, फिर कुछ क्लिकिंग की साइट्स पे गए, कुछ क्लिक सेंस वगैरह जैसी वेबसाइट्स पे गए, तो करते करते मेरे सामने तैमूर भाई एक रास्ता आया, उसके ऊपर लिखा हुआ था कि आप यूट्यूब से पैसे कमा सकते हैं। तो मैं बड़ा परेशान हुआ, भाई यूट्यूब से कैसे पैसे? यूट्यूब पर सिर्फ वीडियो, गाने, फिल्में, इस तरह का काम है। तो फिर जब देखा तो वहाँ पर एक बंदे ने बड़ी खूबसूरत बात की, उसने कहा देखें यूट्यूब पर कोई भी बंदा कॉन्टेंट डाल रहा है, उसे कुछ तो फ़ायदा हो रहा है तो डाल रहे हैं ना, नहीं तो क्यों डाल रहे हैं। तो ये बात मेरे दिमाग में क्लिक करके मैंने कहा यार ये यूट्यूब जो है ना दुनिया की रिप्यूटेड कंपनी है, कम अज़ कम अगर मैं इसमें करने के काबिल हो गया तो भागेगी तो नहीं ना। तो ना मेरे लियाकत है $10 लेके गूगल ने जाना भी कितने है। तो तैमूर भी मैंने एक यूट्यूब चैनल जो है ना, एक दोस्त से रब्ता किया जिसको इंटरनेट सही चलाना आता था, उसे मैंने कहा मुझे यूट्यूब का अकाउंट बनाना है। तो उसने कहा जी यूट्यूब पे लगते हैं पैसे, 5,000 रुपया उसने लिया और मुझे बना के दिया एक यूट्यूब का चैनल और साथ में एडसेंस अकाउंट। आपको पता है उस वक्त यूट्यूब पाकिस्तान में बंद थी, VPN चलता था, और उसने मुझे VPN चलाना भी सिखाया और हर महीने मैं उसे 500 रुपया भी देता था VPN का। मैंने नहीं सी पता फ्री होता है, ठीक है। और मैं उसने मुझे कहा इस पर वीडियो डालो, मैंने धड़ाधड़ फेसबुक पेज इधर से उधर से सब जगह से उठा डाली वीडियो करके, मेरे $20 बन गए। जो तो मैं डॉलर वेखे, मैं क्या काम सही है, काम सही है, पर ये सीखना पड़ा कि करना क्यों है। वो $20 के बाद मेरा एडसेंस जो है वो चल रहा था, यूट्यूब चैनल सस्पेंड कर दिया यूट्यूब ने कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। वक्त गुजरा तो मैं काम छोड़ चुका था। फिर एक दिन अचानक डाकी ने दरवाज़ा खटखटाया और गूगल का लेटर मेरे हाथ में पकड़ाया, वो पहली पिन जिसे कहते हैं। और जब पिन आई ना, मैंने कहा लो लिया सब काम ठीक है, हुआ गलत है। तो सर्च करना शुरू कर दिया, करते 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 तैमूर भाई आपको याद होगा 2012-13 में एलन हिल नाम का एक बंदा बड़ा मशहूर था, एलन हिल साहब का कोर्स मेरे सामने आया। तो मैंने उनका कोर्स ज्वाइन किया। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि सर मैं ये पढ़ना चाहता हूँ, सीखना चाहता हूँ। तो उन्होंने ना तैमूर भाई मुझे ना कहा कि उस वक्त $200 का कोर्स था, उस बंदे ने मुझे ना 2,000 रुपये उस वक्त पाकिस्तानी में मुझे ना वो कोर्स दिया था। वो आई थिंक शायद उस वक्त $18 बनते थे। जब मैंने उसका कोर्स सारा पढ़ा ना, वो तो इंग्लिश तो मैं मतलब माशाल्लाह पढ़ा लिखा भी इन्ना किसी उदों, तो वो समझ आए कुछ ना, स्टार्ट हो गया। वो कोर्स देखा तो उसमें सिर्फ एक बात पता चली कि कंटेंट जो वीडियो अपनी ज़ाती बनानी पड़नी है, बाकी इंग्लिश की खास समझ नहीं आई। फिर कोर्स कर लिया, वीडियो बनाना शुरू की, कुछ चैनल से एक अर्निंग भी ले ली, बट तब तक कंटेंट सही इतना नहीं आता था। फिर सर्च करते करते हमें एक चैनल नज़र आया, उसका नाम था तैमूर परदेसी यूट्यूब चैनल था। वो 15 वीडियोज़ थी उस पर ना कि आप कैसे पैसे कमा सकते हैं। वो एक बंदा है, अच्छा ही है, तो उसकी वीडियोस मैंने देखना शुरू किया। मैंने एक रात में सारी वीडियोस देखी और जहाँ पे जाके मज़ा आना शुरू है उत्थे जाके वीडियो मुक गई हैं। अगली वीडियो जो ना अगले आखिर जी 1500 दियो, उत्थे जाके अगले आंखें पे 1500 रुपया दियो।
ਮੈਂ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿ 2000 ਐਲਨ ਹਿਲ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, 1500 ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇਣਾ ਹੈ। खैर अम्मा जी का तरला किया, अम्मा जी ने मतलब जो है ना वो औखा सौखा करके 3000 रुपया दे दिया। मैंने तैमूर साहब को फ़ोन किया, मैंने कहा जी ये कर दें। ऊपर से फिर बात पाकिस्तानी बंदे की हो मेरे साथ, जिसके साथ पहले इतने स्कैम हुए हो, यकीन मैंने 1500 रुपये का रिस्क लेने को भी दिल ना करे। पेमेंट कर दी तैमूर भाई को, फ़ोन किया, उन्होंने कहा जी शाम तक आपको अकाउंट में दे देंगे। वो फिर ग्रुप में लॉगिन हो गया, ग्रुप में जाकर सारी वीडियोज़ देखी, सारी वीडियोज़ 2 दिन में देख के मैं फिर शुरू हो गया। मैंने कहा जी अब इंग्लिश वाला और देसी कंटेंट इकट्ठा हो गया तो काम शुरू करते हैं। तो फिर जी वक्त शुरू हुआ, एक चैनल बनाया, अल्लाह ने इसमें तरक्की अता की। पहली शील्ड आई, जिस दिन पहली शील्ड यूट्यूब की आ गई, घर वालों से पाबंदियाँ भी हट गई। वो भी ये कहना छोड़ गया कि तू नकम्मा किसी ना खाते दा। चाचे ताए जो कहते थे तुसी मुंडा हाथों कर लिया, वो भी छूट गए। फिर जब पहली शील्ड आ गई, अर्निंग स्टार्ट हो गई तैमूर भाई, तो अंदर से आया कि यार कुछ सीखना पड़ना है, मतलब ये लर्निंग से आया, पढ़े बगैर तो काम नहीं हुआ। तो फिर अल्लाह ताला ने क्या करते हैं, जब कहते हैं जब किस्मत बदलनी हो तो अच्छे इंसान मिल जाते हैं। तो पहले 2 अच्छे इंसान मिले जिन्होंने यूट्यूब में रास्ता दिखाया, फिर एक अच्छा इंसान मिल गया जिसने पूरी ज़िंदगी का डिफरेंस कर दिया। उस्ताद मिल गए मेरे, उन्होंने मुझे बताया कि यार लर्निंग करनी पड़ेगी, तुम्हारे पास 2 ऑप्शन है, या मुझसे पैसे कमाने सीख लो या इज़्ज़त कमाना सीख लो, नाम कमाना सीख लो। तो उस वक्त बचा था, तो मैंने कहा पैसे कमाने। उन्होंने कहा फिर सोच लो पैसे कमाने सीखने हैं या नाम। तो तैमूर भाई करके ना फैसला, अल्लाह के तवक्कल। मैंने कहा जी नाम कमाना है उस्ताद जी, पैसे आ जाएंगे। तो वक्त गुजरा, उन्होंने मुझे पढ़ाई की तरफ लगा दिया। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह मतलब पिछले 6 साल के अगर आप काउंट करते हैं तो तैमूर भाई 3714 सर्टिफिकेशंस हो चुकी हैं माशाल्लाह। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है एक बंदे के लिए, 3000 प्लस आपके पास सर्टिफिकेशन है, और सारी यूके यूएसए कनाडा ऑस्ट्रेलिया वगैरह की सर्टिफिकेशंस हैं। फिर जब ये चीज़ की तो फिर प्रोग्रामिंग की तरफ शौक़ पैदा हो गया, रास्ते में प्रोग्रामिंग की तरफ डलते गए। HTML से स्टार्ट करने वाला बंदा आज जो आपके सामने ये निकम्मा सा बैठा है, अल्लाह ने इसे 25 से ज़्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे ग्रिप करवाई माशाल्लाह। तैमूर भाई ये 25 में पढ़ा भी रहा हूँ माशाल्लाह। मैंने देखा है, अभी मैं जहाँ पे इंटरव्यू कर रहा हूँ ये भी इन्हीं का इदारा है, मेरा स्टूडियो नहीं है, स्किल बाइट्स के नाम पे। और यहाँ पे सबसे बड़ी अच्छी बात, यहाँ पे ये फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। मुझे सबसे अच्छी जो चीज़ लगी है फ्री एजुकेशन। आज के दौर में कोई फ्री रास्ता नहीं दिखाता, और ये फ्री एजुकेशन ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड, कंप्यूटर के रिलेटेड बेसिक नॉलेज सारा दे रहे। अगर आप लोग फैसलाबाद से हैं तो यहाँ पे इससे बड़ा आप लोगों को कोई मौका नहीं मिलेगा। एक वो बंदा जो अपनी फील्ड में कामयाब है वो अपना निचोड़ आप लोगों को दे रहा है। अच्छा लियाकत भाई, उसके बाद फिर आप जब डेवलपर बने फिर आप किस तरह आगे चलते गए? जब मैं डेवलपमेंट की फील्ड में आया तो पहले वेबसाइट डेवलपमेंट की, फ्रीलांसिंग का शौक चढ़ा, फ्रीलांसिंग की तरफ निकल गया, फाइवर अपवर्क पे काम शुरू किया। फाइवर पे मैं लेवल 2 तक गया उस दौर में। तो जब ना वो जलालत बड़ी थी, इधर से क्लाइंट की टेंशन, इधर से क्लाइंट की टेंशन, मैंने अपने उस्ताद से कहा कि सर जी आप तो कह रहे थे मैं आज़ाद हो जाऊँगा, ये तो मुझे मुसीबत में डाल दिया कि इधरों क्लाइंट का फ़ोन, इधरों क्लाइंट के मैसेज, ये तो काम नहीं। तो सर ने कहा बेटा तो फिर तुम्हारे पास अब फिर 2 ऑप्शन हैं कि दुनिया 2 तरह के लोगों की कदर करती है, एक उनकी जो ज़रूरत होते हैं और एक तैमूर भाई उनकी जो मजबूरी बनते हैं। तो तू क्या बनना चाहता है? मैंने पहले पूछा कि सर जी मतलब इनका मतलब क्या है, क्योंकि आप लोग भी यही पूछना चाहेंगे मतलब क्या था। तो मतलब बता दो कि मतलब ये था कि ज़रूरत वो है जो फॉर एग्जांपल एक इदारे में वेब डेवलपर चाहिए था, आपने वेब डेवलपमेंट कर ली, आप ज़रूरत पूरी कर चुके। पर जब ज़रूरत होती है तो बहुत से लोग सेम चीज़ कर लेते हैं, तो वहाँ पे ज़रूरत है ज़्यादा लोग तैयार हो जाएंगे ज़रूरत की वजह से, तो काम ख़त्म हो जाएगा। तो फिर मैंने पूछा सर जी मजबूरी। सर ने कहा तुम्हारे पास कुछ ऐसा होना चाहिए कि तुम कूड़े के ढेर पे भी बैठो तो सिवाय तुम्हारे वो कुछ ना कर सकता। बिल्कुल। तो मैंने कहा उस्ताद जी ये दूसरा ऑप्शन अच्छा नहीं लग रहा। तो कहते हैं जी औखा बड़ा है, कुर्बानी देनी पड़ेगी। मैंने पूछा सर जी क्या? तो कुर्बानी उन्होंने कहा एक ही मांगी, उन्होंने कहा जी तालीम करनी पड़ेगी, जितना मैं कहूँगा उतना पढ़ना पड़ेगा, मेरे ऊपर सवाल कभी नहीं करना कि ये क्यों पढ़ूँ। तो आज देखें वो सवाल नहीं किए तो 3000 से ज़्यादा सर्टिफिकेट भी हो गए, तालीम भी हो गई। और मज़े की बात है कि मैं एजुकेशन फील्ड में था, मैंने खुद जो मुश्किल हालात देखे, मैंने कहा मैं पढ़ाना शुरू करूँगा। मेरी अम्मा जी का ख्वाब था तैमूर भाई के ना लोगों को पढ़ाएंगे हम लोग, कभी अल्लाह अच्छा वक्त देगा ना तो स्कूल बनाएंगे एक प्राइमरी का, बच्चों को पढ़ाएंगे हम लोग ना। तो अल्लाह ने फिर हिम्मत दी, अक्ल दी, शौर दिया, तो मैंने 2015 में पढ़ाना भी शुरू कर दिया। माशाल्लाह लियाकत भाई आपकी स्टोरी बहुत ही इंस्पायर कर रही है। आम बंदों को भी ज़ाहिर सी बात है कि हर बंदा ये कहता है कि मैं कामयाब नहीं हो रहा, मैं ऑनलाइन फील्ड में आना चाहता हूँ, मैंने पढ़ा हुआ है। ये आपके सामने ही है किस तरह एक वेटर थे और इनकी ख्वाहिश थी कि मैं ऑफिस बॉय जो है वो बन जाऊं, लेकिन फिर ये ऑनलाइन फील्ड में आए। ये अब माशाल्लाह डेवलपर है, एंड्रॉयड डेवलपर है, वेब डेवलपर है और बहुत ज़्यादा चीज़ें करते हैं। और ख़ासकर आपको यहाँ पे बता दूं, इनके चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, कैप्टन टोट्स के नाम से। वहाँ पे ये मुख्तलिफ स्किल्स जो है फ्री में सिखाते हैं, वहाँ पे कोर्सेज फ्री में है। और अगर आप लोग ऐप्स बनवाना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा लोग मुझे पूछते हैं तैमूर भाई आप ऐप्स किधर से बनवाते हैं, तो मेरी ऐप्स ये बंदा बनाता है जो मेरा भाई भी है,
اب سمجھ لیں میں اسٹوڈنٹ نہیں کہتا کسی کو سب کو، کیونکہ میں صرف راستہ دکھانے والا ہوں، محنت ان کی ہے. تو یہ میری ایپس بناتے ہیں، مینیج کرتے ہیں، سارا کام یہی کرتے ہیں. صرف میں نے بتانا ہوتا ہے کہ بھائی یہ آئیڈیا ہے، آپ نے کام کرنا ہے. اگر آپ ایپس بنوانا چاہتے ہیں ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں پروفائل کا لنک دے دوں گا. اور اس کے بعد اچھا لیاقت بھائی ماشاءاللہ اب آپ کامیاب ہو چکے ہیں اپنی فیلڈ میں، بہت پیسے بھی کما رہے ہیں. اب فرض کریں کوئی نیو بندہ آنا چاہتا ہے اس فیلڈ میں، آپ اس کو کیا مشورہ دینا چاہتے ہیں کہ بھائی پہلے دن آ کے شارٹ کٹ سیکھ لو یا اسکل سیکھو، کیا مشورہ دیں؟ دیکھیں جی، جیسے میں نے پہلے مینشن کیا کہ میرے استاد نے بھی دو ہی چیزیں کہی تھی کہ یا تو نام کما لو یا پیسہ کما لو. آپ سکلز، زیادہ تر لوگ آتے ہیں وہ آتے شارٹ کٹس ڈھونڈتے ہیں، پیسہ تو آپ کما لیں گے بٹ 4 دنوں کے لیے. ابھی بھی ہماری فیلڈ میں بہت سے ایسے لوگ ہیں، میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو مہینے کا 50-50 لاکھ روپے جانتے ہیں، تیمور بھائی بھی جانتے ہیں، بٹ انہیں گلی کا، میں ورڈ یوز نہیں کرنا چاہتا بٹ کرنا پڑ رہا ہے، گلی کا کتا تک نہیں جانتا، نام نہیں ہے، فائدہ نہیں. آپ کے والدین کو آپ کے پیسے نہیں چاہیے ایک، اور اس میں حلال حرام کا فرق بھول جاتا ہے جب بندہ ٹرکس کی طرف جاتا ہے. ظاہری بات ہے جب آپ ٹرکس لگا رہے ہو تو اگلی کمپنی کے ساتھ 2 نمبر ہی کر رہے ہو نا. جب 2 نمبر ہی کر رہے ہو تو رزق حرام ہو جائے گا. والدین نے آپ کو اتنا بڑا کیا مزدوریاں کر کے حلال کھلا کے. تو میں ہمیشہ ریکمینڈ کروں گا کہ بیٹا آپ سکلز کی طرف جائیں. اور ہاں جو نئے ہیں، اگر تو آپ ٹیکنیکل پرسن ہے، لائک آپ کا پروگرامنگ کی طرف شوق ہے، تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گا 3 چیزیں ہیں، تینوں میں سے کوئی بھی پکڑ لو. اینڈرائڈ ڈیولپمنٹ پکڑ لو، سب سے بہترین ہے. آئی او ایس ڈیولپمنٹ پکڑ لو، پھر بہترین ہے. ویب ڈیولپمنٹ میں ریکمینڈ نہیں کروں گا کیونکہ اس کے لیے بہت سے سی ایم ایس آ چکے ہیں، جیسے ورڈ پریس ہے، جمولا ہے. 90% کام وہاں پہ ہو رہا ہے. ای کامرس کا کام تھا وہ سارا آج کل شاپیفائی پہ تیمور بھائی کر رہے ہیں. تو آپ کیا کریں، یوٹیوب پکڑ لیں. اگر آپ کریٹیو ہیں، آپ بول سکتے ہیں، آپ پبلک میں نکل سکتے ہیں، یوٹیوب پہ طرف آ جائیں. اس کے لیے تھوڑی سی اسکل سیکھنی پڑیں گی. دیکھیں یوٹیوبر ایویں آسمان سے نہیں اتر آتے، ہوا میں نہیں بنتے. آپ کو اسکرپٹ رائٹنگ کرنی پڑتی ہے، آپ کو بیٹا ویڈیو ایڈیٹنگ کرنی پڑتی ہے، کیمرے کے آگے بولنا پڑتا ہے. لائک ہم لوگ یہاں پہ بیٹھے بول رہے ہیں، تو اس میں بولنے کے لیے یہ بولنا بھی آپ کو سیکھنا پڑے گا، اور کیا بولنا ہے، کب بولنا ہے، یہ بھی پڑھنا پڑے گا. تو پھر وہی بات ہے، تعلیم ضروری ہے ہر شے کے لیے. ان تینوں میں چیزوں میں سے کوئی کر لیں. اور اگر آپ اینڈرائڈ کی طرف جاتے ہیں نا، تو اینڈرائڈ میں ہمیشہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ جاوا سے شروع کریں. زیادہ تر لوگ آپ کو کہیں گے جی آپ ریئیکٹ نیٹیو کر لیں، آپ فلٹر کر لیں، تو میں ریکمینڈ نہیں کرتا. کیونکہ جو نیٹیو چیز ہوتی ہے نا، جو بیس ہوتی ہے ہمیشہ وہ سب سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے. آج ریئیکٹ نیٹیو آ چکا ہے، فلٹر آ چکا ہے، بے شک آپ ملٹی پلیٹ فارم ایپس بنا رہے ہیں، بٹ جو چیز جاوا ڈیولپمنٹ کے ساتھ اینڈرائڈ کے اندر آپ بلڈ کر سکتے ہیں وہ کبھی بھی باقی چیزوں کے ساتھ نہیں ہے. جیسے کہ لوگ کہتے ہیں پی ایچ پی کو چھوڑو، فلانی کر لو. تو تیمور بھائی فیس بک اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے، بالکل آج بھی پی ایچ پی استعمال کریں، کیونکہ جو پرانی اور طاقتور چیزیں ہیں وہ طاقتور ہی ہیں. ہاں اس کے بعد جب آپ اینڈرائڈ ڈیولپمنٹ جاوا میں سیکھ لو، اس کے بعد آپ بے شک فلٹر کرو، بے شک ریئیکٹ نیٹیو کر لو. تو یہ 3 شعبے ہیں، ان میں سے کوئی بھی پکڑ لو یار. صرف ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے انٹرسٹ کا. اگر تمہارا شوق کریٹیوٹی ہے تو پھر یوٹیوب کی طرف جاؤ، پھر ادھر ضرور جانا ہے. یوٹیوب کی طرف جاؤ، گرافک کا تھوڑا نالج لے لو، بیسٹ ہے. اور ان چیزوں کو کرنے سے آپ کو سب سے بڑی مزے کی بات ہے، آپ کو غلامی نہیں کرنی پڑے گی. میں اور تیمور بھائی ہمیشہ نوکری کو غلامی ہی کہتے ہیں. سانو مل دیاں بڑیاں نے، اسی کرتے نہیں، لوگ کی گڈیاں بھی دیندے نے، اسی جانتے نہیں. بس یہ اللہ کا کرم ہے، نہیں تو ہم جیسوں کو کیا میں کہوں کہ یہاں پہ کیا ورڈ کہنے چاہیے. اللہ کی خاص عطا بے ہے، شک اللہ کا کرم ہے. پتہ نہیں کس کی دعائیں قبول ہوئی ہیں. کیونکہ میرا ایمان ہے کہ اگر جو بھی ہمیں ایک لفظ آتا ہے نا، میں کوشش کرتا ہوں کہ اگلے بندے کو سنسیئر ہو کے سکھاؤں کہ یار اس کا شاید فائدہ ہو جائے. میری وجہ سے اگر فائدہ ہوتا ہے تو بتا دوں. ایک یہ بھی وجہ. اچھا لیاقت بھائی، اکثر لوگ آن لائن فیلڈ میں فیل ہوتے ہیں، اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ ایک تو جلد بازی میں آتے ہیں کہ میں راتوں رات امیر ہو جاؤں، پیسے کما جاؤں، اور ایک وہ بندے کو کاپی کرنا سٹارٹ کر. فرض کریں میں ہوں، میں اللہ کو کوئی اتنی بڑی بلا نہیں ہوں کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. لوگ کہتے ہیں میں تیمور پردیسی کی طرح یوٹیوبر بننا چاہتا ہوں. تو میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ بھائی آپ میرے سے اچھے بنیں، ہم سے بہت زیادہ غلطیاں ہوئیں. تو آپ کیا مشورہ دینا چاہتے ہیں؟ فرض کریں کوئی ڈیولپمنٹ میں آنا چاہتا ہے، کوئی گرافک ڈیزائننگ میں آنا چاہتا ہے، کوئی ویڈیو ایڈیٹنگ میں آنا چاہتا ہے، ایس ای او میں آنا چاہتا ہے، کیونکہ آن لائن سکلز سیکھنی پڑیں گی. اس کے بعد ہی آپ لوگ آن لائن ارننگ کر سکتے ہیں. میں ہر ویڈیو میں کہہ چکا ہوں یہ شارٹ طریقوں کو چھوڑیں، اپنے زندگی میں 3 یا 4 مہینے نکال لیں، انشاءاللہ پوری زندگی فائدہ ہوگا. تو کیا مشورہ دینا چاہتے ہیں کہ کس طرف بندہ راستہ سلیکٹ کرے اور کس طرح ایک استاد کو پکڑے یا کیا کرے؟ دیکھیے جی، میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوتا ہوں کہ تیمور بھائی 2 چیزوں پہ پیسے انویسٹ کریں. آپ نے کپڑا پہ، جوتی پہ، نئے ڈریس پہ، مہنگے کمپیوٹر پہ، مہنگے کیمرے سے ککھ نہیں اکھڑنے والا. ٹھیک ہے، میں نے اکثر تیمور بھائی دیکھے ہیں لڑکے جن کو کہنا جی میرے پاس گھر پہ کمپیوٹر بڑا نہیں ہے تو میں نہیں کام کر سکتا. ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے کوڈ ٹو ڈیو 256 MB ریم والوں سے بھی کام شروع کیا ہے، اور ہمارا کوئی کمال نہیں، اللہ کی دین ہے، پر ہم نے کم از کم شروع کیا. آپ لوگ کم از کم شروع کریں. اور کام جو ہے 2 چیزیں ہیں جن پہ پیسہ لگائیں، تعلیم پہ
اور تعلیم کے بعد اپنی صحت پہ. دو ہی چیزیں. آپ دیکھیں نا, آپ کے پاس کپڑا اچھا بھی ہے, اگر آپ بیمار ہیں آپ اٹھ کے پہن نہیں سکیں گے. گاڑی مہنگی بھی لے آئیں, اگر آپ بیمار ہیں تو آپ کو وہ کسی کام کے نہیں. جوتے نہیں پہن سکیں گے اگر آپ بیمار ہیں. صحت پہ خیال کریں. اسی طرح تعلیم پہ پیسہ لگائیں. دیکھیں سمپل سی بات ہے, مینٹور ہونا بہت ضروری ہے. بنا مرشد کے بکریاں نہیں چلتی. یہ ایک بہت بڑی کہاوت ہم نے نہیں کی, بزرگوں نے کہی ہے. اگر اللہ نبی نہ اتارتے نا تو پتر دین بھی نہیں آنا تھا. کیا تیمور بھائی ایسا تھا؟ اگر اللہ نے یہ ہمیں سسٹم دیا ہے, استادوں والا کام جو ہے نا, یہ پیغمبرانہ کام ہے پڑھانے والا, تو آپ سب سے پہلے اپنی فیلڈ کے بندے کو ڈھونڈیں کہ کون کون آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ اچھا کام کر رہا ہے. تو مینٹور ڈھونڈنے کا ایک چھوٹا سا فارمولا میں دیتا ہوتا ہوں, اور وہ فارمولا پتہ کیا ہے؟ آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ وہ لاکھوں کماتا ہے کہ نہیں کماتا, آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اسے کام آتا ہے کہ نہیں آتا. کیونکہ رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہو سکتا ہے جس مینٹور کے پاس آپ جائیں اس کا خود کا رزق کم ہو, بٹ وہ آپ کو جب پڑھائے تو آپ کو آسمان کی بلندیوں پہ پہنچا دے. کیونکہ استاد بادشاہ نہیں بنتا, اور بادشاہ بناتا استاد ہی ہے. بناتا استاد. بہت اچھی بات کی آپ نے. استاد پکڑیں, استاد کے بغیر گزارا نہیں. ہاں یوٹیوب ہے, گوگل ہے, بہت سے لوگ کہتے ہیں, میں بھی کہتا ہوں کہ یوٹیوب پہ سارا کچھ پڑا ہے, پر کیا ہے اسکیٹرڈ فارم میں پھیلا ہوا پڑا ہے. کسی مطلب تو آپ کو 100-200 بندے فالو کرنے کے بعد ایک بات کی انفارمیشن ایگزیکٹلی ملے گی. تو یہ ہے آپ کا ٹائم انویسٹ ہوتا ہے. دو چیزیں انویسٹ ہوں گی تعلیم میں, یا تو آپ بہت زیادہ وقت انویسٹ کر لیں. میں نے اکثر لڑکے دیکھے کہتے ہیں 2 سال ہو گئے آن لائن فیلڈ میں. اچھا ان سے پوچھا جائے نا تمہارا استاد کون ہے, تو استاد جی یوٹیوب ہی ہے. تو بھائی تمہارا کوئی پراپر استاد نہیں ہے. یوٹیوب آپ کو رپلائی نہیں دے سکتا آپ کے مسئلے پہ. اپنی فیلڈ سے ریلیٹڈ بندہ ڈھونڈیں. دیکھیں یونیورسٹی میں بھی تیمور بھی CS کی ڈگری میں نے کی ہے, میرے سے قسم لے لیں میری اس ڈگری کی 22,000 کی سیلری سے زیادہ ویلیو نہیں ہے. اور 12 لاکھ روپے انویسٹ کیا ہے میرے ماں باپ نے محنت کا, اور وہ 12 لاکھ یو کین سی دیٹ اگر میں اپنی بات کروں تو کباڑ ہے, کیونکہ ایجوکیشن سسٹم نے ہمیں وہ چیزیں سکھائی نہیں ہیں. اور وہیں پہ میں نے جو فار ایگزامپل اگر میں اپنی ایگزامپل دوں, میں نے 1500 تیمور صاحب کو پے کیا تھا, 2000 ایلن ہل کو پے کیا, اس کے بعد میں نے ڈگریاں لی, کسی کو $200 کسی کو $150. اس تعلیم سے میرے پاس پتہ کیا ہوا, آج میں خود اسے کیا کہتے ہیں مور دین 2 ملین پلس گورے پڑھا چکا ہوں. ہیں نا بالکل بالکل. یوڈیمی پہ میں پڑھا رہا ہوں. تو یہ پڑھانے کا بھی طریقہ استادوں نے سکھایا ہے. پیچھے استاد ہونا بڑا ضروری ہے, پیچھے وہ کہتے ہیں مرشد ہونا بڑا ضروری ہے جو آپ کو گرنے پہ اٹھا سکے. استاد ڈھونڈیں, وہاں پہ بیٹا انویسٹ کر دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. یونیورسٹی میں بھی تو 20 لاکھ روپے لگا رہے ہو نا. اگر ایک بندہ آپ کو 40-50 ہزار میں لاکھوں سے کمانے کے طریقہ سکھا رہا ہے تو فیس پے کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں ایک بات ہے کہ آپ اپنا انسٹرکٹر دیکھ کے لیں. بالکل, سب سے مین چیز کہ فیک لوگوں سے بچیں, اوریجنل بندہ ڈھونڈے جو بھی آپ کی فیلڈ کا ہو. یہ نہیں کہ میں بلاؤں, میں نے پہلے آج تک کہا کہ میں کسی کے برابر نہیں. بالکل میں بگنر ہوں, ابھی مجھے آتے ہی نیٹ کا کچھ نہیں, میں خود سیکھنے والا ہوں. جو چیز سیکھتا ہوں آگے لوگوں کو سکھا دیتا ہوں, شاید کسی کے پاس کوئی اچھا ٹیچر ڈھونڈے. ٹھیک ہے, اب آپ ہر فیلڈ میں ٹیچر ڈھونڈیں. اور ایک بات اور بتا دوں, صرف 1 یا 2 بچوں کی بیس پہ ٹیچر کے پیچھے نہ پڑ جائیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں استاد نے ایک کلاس کو لیکچر سیم دینا ہوتا ہے. میں یہاں پہ میرے پاس اس وقت اسکلز بائٹ میں مور دین 100 بچیاں آتی ہیں تیمور بھائی, ڈیلی پڑھنے آتی ہیں. 100 کی 100 لڑکیاں ہیں جن کو میں اسکل دے رہا ہوں. اب میں پڑھا سب کو برابر رہا ہوں. ان میں سے چیتا ایک نے بننا ہے جس نے اسے کیا کہتے ہیں فرسٹ پوزیشن لینی ہے. پڑھایا سب کو برابر تھا, پر وہ بچے کی محنت بھی ہے. 2 چیزیں ہوتی ہیں کامیابی کے لیے, استاد نسلی اور شاگرد حلالی ہو نا, کامیابیاں تب آتی ہیں. مطلب استاد اپنا 100% دے اور شاگرد بھی اپنا 100% دے, تب کامیابی آتی ہے. اور کامیابی میں دوسری بڑی رکاوٹ ہے ہمارا اللہ کی طرف رجوع نہ ہونا. بالکل, کیوں تیمور بھائی؟ بالکل ایسے ہی ہے. اللہ ڈیلی ہمیں کہتا ہے حی علی الصلاۃ, آؤ کامیابی کی نماز کی طرف, حی علی الفلاح, آؤ نماز کی طرف. ہم جاتے ہی نہیں ہیں. پھر بے شک آپ جتنے مرضی کام کرتے رہو, ہو سکتا ہے اللہ صرف یہ انتظار کرو کہ میرا بندہ آئے میرے سامنے سجدہ کرے, مجھے کہے کہ یا اللہ میں فلاں کام کرنے لگا ہوں, وہ آپ کو کامیابیاں مل جائیں گی. والدین سے ناراضگی ہو سکتی ہے. بہت سے لوگ تیمور بھائی والدین سے چوری کام کرتے ہیں, مطلب بتاتے ہی نہیں, بتایا نہیں. اور یار جب تم نے والدین کو بتایا نہیں تو ان کے دل سے دعا کیسے آئے گی؟ میرا ماننا ہے کہ ایک باپ جو ہے نا جب اپنے بیٹے کا نام لے کے دعا کرتا ہے تو کامیابیاں ملتی ہیں. اور ایسا ہوتا ہے کہ ایک اسے کیا کہتے ہیں چھوٹے سے گاؤں سے آیا ہوا لڑکا جو ویٹر ہوتا ہے اس کو اللہ لیاقت ایگل بنا دیتا ہے, اور پورے ورلڈ میں 2 ملین کا استاد بنا دیتا ہے, 20 لاکھ لوگوں کو پڑھانے والا بنا دیتا ہے جس کو خود کچھ نہیں آتا. ماشاءاللہ یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. یہ اللہ کی دین ہے نا. تو آپ لوگ بھی اپنے والدین سے دعائیں لیں, اپنے والدین کو بتائیں. بے شک وہ ان پڑھ, ان کو نہیں پتہ, پر ان کو بتائیں کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. جب آپ یہ بتاؤ گے آپ کے والدین آپ کے حق میں دعائیں کریں گے, آپ کامیابیوں کے ان سیڑھیوں پہ چڑھیں گے جو آپ نے کبھی نہیں چڑھی. اور والدین کی دعا آپ کیا کرے گی کہ اگر آپ غلط ٹیچر کے پاس بھی چاہ رہے ہو تو والدین کی دعا آپ کو خود ہی سیدھا بندہ بتا دے گی کہ فلاں بندے کے پاس جاؤ. تو یہ چھوٹی سی ٹپ ہے بھائی کامیابی کی, یہ میں فالو کرتا ہوں, یہی تم لوگوں کو بتا دی ہے.
माशाल्लाह बहुत ही प्यारी बातें की हैं लियाकत भाई ने। उम्मीद करता हूँ कि आपको इंटरव्यू भी अच्छा लगा होगा। अभी इतनी बातें हैं यकीन जाने, लेकिन इंटरव्यू बहुत लंबा हो जाएगा, तो उम्मीद करता हूँ कि आज का इंटरव्यू पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ एक नेक्स्ट मज़ेदार इंटरव्यू के साथ, एक और सक्सेसफुल बंदे के साथ। इंशाल्लाह आप लोग भी ज़रूर कामयाब होंगे। हम हर फील्ड के बंदे से पूछेंगे, टिप्स लेंगे, क्या करना होगा क्या नहीं। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।